मजबूर भी करेंगे तो मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा। ये बहुत जानदार बयान है, बहुत वजनी बयान है, और मैं समझता हूं कि उनके इस बयान को आपको एहतराम की नजर से देखना चाहिए। यार तूने कितने सवाल करने, जिसका कोई सवाल रह गया 3 सवाल। देखें, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा। आप सब लोगों का काम है कि आप स्पीकर से कहें कि असेंबली के बाहर से जो गिरफ्तार हुए सो हुए, जिन लोगों को सुबह नाश्ते के बाद अंदर से गिरफ्तार किया गया है वो बड़ा गैर मुनासिब है। और एक और बात कहना चाहता हूं, आखिरी बात, 8 सितंबर को रावलपिंडी में जिसने भी नाके लगाए हैं, मरी रोड से तो कोई जुलूस नहीं निकला जी। मरी रोड पे 3 नाके लगे थे, सारा शहर मफलूज हो गया। 11, 22 पे आसिम साहब के और एक और साहब का मुझे नाम भूल गया, वो बेचारे 11, 22 में ही अल्लाह को प्यारे हो गए। का मशहूर हूँ, जो सवाल करना है आप मुझसे करें। मौसम सर्द हो रहा है, सियासी माहौल मैंने कहा 30 सितंबर तक सियासी आसमान पर उतार चढ़ाव आएगा। ये आज नहीं कहा, 6 महीने पहले कहा है। इसमें कोई रद्दो बदल की बात हुई तो बाकी जो लोग असेंबली के अंदर से गिरफ्तार हुए हैं, आप स्पीकर के पास जाएं और उसका रद्द अमल लें कि स्पीकर जो है वो असेंबली के अंदर उसका मॉनिटर होता है, चौकीदार होता है, उसका रद्द अमल होता है कि ये जायज हुआ या नाजायज हुआ। वो कह रहे इजाजत दी है जी सर, मौसम जो बदलना है वो पीटीआई के हक में बदलेगा या फिर पीटीआई के? देखें, गुजारिश ये है, मौसम के हालात तो ये कह रहे हैं मौसम अबर आलूद है और मौसम खराब होगा। अल्लाह के फजलो करम से मेरे अल्लाह के साथ राब्ते हैं। ये पहला दौर है जिसमें मेरा कोई किसी से राब्ता नहीं। किसी जमाने में मेरे बड़े राब्ते थे, वो काम नहीं आए, 40 दिन का चिल्ला काटना पड़ा। और मेरे से अब सारे सवाल तूने तो नहीं करने ना, औरों ने भी करने हैं ना। तेरे 2 सवालों का जवाब दे दिए जी। आज देखिए, मैं आपसे अर्ज करूं कि जो एक ही बंदे से मेरे तल्लुकात है, मेरी अपनी पार्टी है अवामी मुस्लिम लीग। ये जलसा पीटीआई का था, अवामी मुस्लिम लीग का नहीं था। सेकेंडली, मैंने 3 दफा चिल्ला काटा, किसी और ने काटा 40 दिन का चिल्ला, किसी और शख्स ने काटा तो उसका नाम मुझे बताए कि ये वो शख्स है जिसने 40 दिन का चिल्ला काटा है। अगर हाई कोर्ट का फुल बेंच मुझे पेश ना करवाते सरदार राज़िक साहब, तो मेरा ख्याल है मैं 4 महीने ही अंदर आ। कोई गिला शिकवा गंडापुर के बयान के वाले से आप क्या कहेंगे? देखिए, किसी शख्स को गालियां नहीं देनी चाहिए। प्यार मोहब्बत से, वफा और जफा में एक नुक्ते का ही फर्क होता है, दुआ और दगा में एक नुक्ते का फर्क होता है। सिर्फ मैं काजी फाइक ईसा साहब को उन्होंने जो बयान दिया है कि ये मुझे मजबूर भी करेंगे तो मैं एक्सटेंशन नहीं लूंगा, ये बहुत जानदार बयान है, बहुत वजनी बयान है, और मैं समझता हूं कि उनके इस बयान को आपको एहतराम की नजर से देखना चाहिए। यार तूने कितने सवाल करने, जिसका कोई सवाल रह गया 3 सवाल। देखें, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा, इस असेंबली की तरफ कोई नहीं देख रहा। आप सब लोगों का काम है कि आप स्पीकर से कहें कि असेंबली के बाहर से जो गिरफ्तार हुए सो हुए, जिन लोगों को सुबह नाश्ते के बाद अंदर से गिरफ्तार किया गया है वो बड़ा गैर मुनासिब है। और एक और बात कहना चाहता हूं, आखिरी बात, 8 सितंबर को रावलपिंडी में जिसने भी नाके लगाए हैं, मरी रोड से तो कोई जुलूस नहीं निकला जी। मरी रोड पे 3 नाके लगे थे, सारा शहर मफलूज हो गया। 11, 22 पे आसिम साहब के और एक और साहब का मुझे नाम भूल गया, वो बेचारे 11, 22 में ही अल्लाह को प्यारे हो गए। का मशहूर हूँ, जो सवाल करना है आप मुझसे करें। मौसम सर्द हो रहा है, सियासी माहौल मैंने कहा 30 सितंबर तक सियासी आसमान पर उतार चढ़ाव आएगा। ये आज नहीं कहा, 6 महीने पहले कहा है। इसमें कोई रद्दो बदल की बात हुई तो बाकी जो लोग असेंबली के अंदर से गिरफ्तार हुए हैं, आप स्पीकर के पास जाएं और उसका रद्द अमल लें कि स्पीकर जो है वो असेंबली के अंदर उसका मॉनिटर होता है, चौकीदार होता है,
اس کا رد عمل ہوتا ہے کہ یہ جائز ہوا یا ناجائز ہوا ہے. وہ کہہ رہے ہیں اجازت دی ہے جی سیکرٹری خانے نے. سر موسم جو بدلنا ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں بدلے گا یا پھر پی ٹی آئی کے مخالف؟ دیکھیں گزارش یہ ہے، موسم کے حالات تو یہ کہہ رہے ہیں موسم ابر آلود ہے اور موسم خراب ہوگا. اللہ کے فضل و کرم سے میرے اللہ کے ساتھ رابطے ہیں. یہ پہلا دور ہے جس میں میرا کوئی کسی سے رابطہ نہیں. کسی زمانے میں میرے بڑے رابطے تھے، وہ کام نہیں آئے، 40 دن کا چلہ کاٹنا پڑا. اور میرے سے اب سارے سوال تو نے تو نہیں کرنے نا، اوروں نے بھی کرنے ہیں نا. تیرے 2 سوالوں کا جواب دے دیے. جی آصف بتائیے گا کہ آپ کے اور عمران خان کا اپنے اس سے تعلقات ہیں، آپ جلسے میں ہی نظر آئے سر، یا بلایا نہیں گیا یا آپ خود نہیں گئے؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں کہ جو ایک ہی بندے سے میرے تعلقات ہیں، میری اپنی پارٹی ہے عوامی مسلم لیگ. یہ جلسہ پی ٹی آئی کا تھا، عوامی مسلم لیگ کا نہیں تھا. سیکنڈلی میں نے 3 دفعہ چلہ کاٹا، کسی اور نے کاٹا 40 دن کا چلہ کسی اور شخص نے کاٹا تو اس کا نام مجھے بتائے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے 40 دن کا چلہ کاٹا ہے. اگر ہائی کورٹ کا فل بینچ مجھے پیش نہ کرواتے سردار رازق صاحب تو میرا خیال ہے میں 4 مہینے ہی اندر آتا. کوئی گلہ شکوہ علی امین گنڈا پور کے بیان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ علی امین گالیاں دی ہیں میڈیا والوں کو، اس کے اوپر آپ دیکھیں کسی شخص کو گالیاں نہیں دینی چاہیے. پیار محبت سے وفا اور جفا میں ایک نقطے کا ہی فرق ہوتا ہے، دعا اور دغا میں ایک نقطے کا فرق ہوتا ہے. صرف میں قاضی فائق عیسیٰ صاحب کو انہوں نے جو بیان دیا ہے کہ یہ مجھے مجبور بھی کریں گے تو میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا، یہ بہت جاندار بیان ہے، بہت وزنی بیان ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے اس بیان کو آپ کو احترام کی نظر سے دیکھنا چاہیے. یار تو نے کتنے سوال کرنے، جس کا کوئی سوال رہ گیا 3 سوال. میجورٹی حکومت دعویٰ کر رہی ہے کہ ان کو مل گئی. اور دیکھیں اس اسمبلی کی طرف کوئی نہیں دیکھ رہا، اس اسمبلی کی طرف کوئی نہیں دیکھ رہا. آپ سب لوگوں کا کام ہے کہ آپ سپیکر سے کہیں کہ اسمبلی کے باہر سے جو گرفتار ہوئے سو ہوئے. جن لوگوں کو صبح ناشتے کے بعد اندر سے گرفتار کیا گیا ہے وہ بڑا غیر مناسب ہے. اور ایک اور بات کہنا چاہتا ہوں، آخری بات، 8 ستمبر کو راولپنڈی میں جس نے بھی ناکے لگائے ہیں، مری روڈ سے تو کوئی جلوس نہیں نکلا جی. مری روڈ پہ 3 ناکے لگے تھے، سارا شہر مفلوج ہو گیا. 11 22 پہ عاصم صاحب کے اور ایک اور صاحب کا مجھے نام بھول گیا، وہ بیچارے 11 22 میں ہی اللہ کو پیارے ہو گئے. ان کا مشکور ہوں. جو سوال کرنا ہے آپ مجھ سے کریں. موسم سرد سیاسی ماحول میں نے کہا 30 ستمبر تک سیاسی آسمان پر